बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे जायली लाइसेंस के बारे में, यानी वो पायलट जिनके पास जायली लाइसेंस है। हम इसमें बात करेंगे कि जायली लाइसेंस क्या होता है और पायलट बनने के लिए कौन सी क्वालिफिकेशन चाहिए होती है। इसके साथ साथ हम बहुत सारे ऐसे सवालात को डील करेंगे जिनका ताल्लुक पायलट से है। तो हम जानते हैं कि चौधरी गुलाम सरवर के बयान के बाद हवाबाजी का जो शोबा है उस पर बहुत सारे सवालात जो है वो उठ रहे हैं और पूरी दुनिया में ना सिर्फ सिविल एविएशन अथॉरिटी की बदनामी हो रही है बल्कि इसके साथ साथ अब हमारे अपने मुल्क की भी बदनामी हो रही है। हम उन तमाम सवालात को देखेंगे जो कि पायलट से रिलेटेड है या सिविल एविएशन अथॉरिटी से रिलेटेड है। हम चलते हैं अपने पहले सवाल की जानिब। पहला सवाल क्या है, कुल कितने पायलट मशकूक हैं? हाँ जी, पाकिस्तान में जो इस वक्त पायलट काम कर रहे हैं उनकी तादाद तकरीबन 860 के करीब है, जिसमें से 262 जो है वो ऐसे पायलट्स हैं जिनके पास जाली लाइसेंस है या जो कि मशकूक हैं, और उनमें से 4-5 ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर ट्रायल है, यानी अदालत में उनका केस चल रहा है, और तकरीबन 28 के करीब ऐसे पायलट्स हैं जो कि कंफर्म्ड गिल्टी हैं जिनके पास जायली लाइसेंस मौजूद है। अब दूसरा सवाल है कि पायलट बनने के लिए कितनी क्वालिफिकेशन चाहिए? जी हाँ, पायलट बनने के लिए किसी किस्म की कोई खास क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए। इसके लिए एक तकनीकी माइंड का होना बहुत जरूरी है और इसके साथ साथ अंग्रेजी में काफी आपको अबूर होना चाहिए। अब पाकिस्तान के फ्लाइंग स्कूल के मुताबिक अगर आप पायलट बनना चाहते हैं तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो मैट्रिक होनी चाहिए। इसके बाद आपको इंग्लिश की समझबूझ होनी चाहिए। फिर इसके बाद समझबूझ होने के साथ साथ आपको टेक्निकल नो का पता होना चाहिए। जबकि अमेरिका की सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक पायलट बनने के लिए जरूरी है कि आपकी उम्र 17 साल हो और उसके साथ साथ आपका एक रिटन टेस्ट लिया जाता है। आप वो टेस्ट पास करते हैं, उसके बाद आपका एक मेडिकल टेस्ट होता है। मेडिकल टेस्ट होने के बाद आपको एक स्टूडेंट लाइसेंस जो है वो जारी कर दिया जाता है। इसके साथ साथ क्या होता है कि आपसे मुख्तलिफ किस्म के पेपर्स लिए जाते हैं, मशीनों के जरिए आपको सिखाया जाता है और फिर जहाज पर बिठा दिया जाता है। कमर्शियल पायलट्स और एयरलाइन पायलट्स में क्या फर्क होता है? कमर्शियल पायलट वो पायलट्स होता है जिसने जहाज तकरीबन 200 घंटे तक उड़ाया हो, उसको कमर्शियल पायलट का लाइसेंस जारी कर दिया जाता है। जबकि एयरलाइन पायलट वो पायलट होता है जिसने तकरीबन 1500 घंटे की परवाज की हो, उसको सिविल एविएशन अथॉरिटी जो है वो एयर ट्रांसपोर्ट पायलट लाइसेंस जो है वो जारी कर देती है। अब यहाँ ये एक बात नोट करने की है कि अब जितने भी पायलट्स जो मशकूक है इन सब के पास कमर्शियल लाइसेंस मौजूद है, और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे भी पायलट्स हैं जिनके पास एयर ट्रांसपोर्ट पायलट लाइसेंस मौजूद है जो कि सिविल एविएशन अथॉरिटी ने जारी किया था। एक और सवाल है कि डिग्री जारी होने का क्या मामला है? देखिए, पायलट्स के लिए किसी भी किस्म की कोई बड़ी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए होती। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया इसके लिए टेक्निकल नो का होना बहुत जरूरी है। आपको इंग्लिश में थोड़ा सा अबूर होना चाहिए और आपकी क्वालिफिकेशन जो है वो मैट्रिक होनी चाहिए। दरअसल जेली डिग्री का पायलट होने के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था कि इसके लिए टेक्निकल नो का होना जरूरी है, क्योंकि माजी में बहुत सारे ऐसे पायलट गुजरे हैं जिनके पास किसी किस्म की कोई डिग्री नहीं थी, मगर उन्होंने जहाज बड़ी महारत के साथ उड़ाए और अपने पहले मंजिल मकसूद पर पहुंचे। इनमें बहुत सारे ऐसे जो पायलट्स हैं वो अब रिटायर हो चुके हैं। जबकि इसका मामला, जेली डिग्री का मामला HR के डिपार्टमेंट से है। बहुत सारे माहिरीन की राय है कि जिस पेशे की बुनियाद ही झूठ पर हो वो पेशा जो है वो ज्यादा देर तक नहीं चलता, और ये अखलाकी डिसऑनेस्टी है। जाली लाइसेंस का क्या मतलब है? जाली लाइसेंस का मतलब हरगिज ये नहीं है कि वो लोग जिनके पास ये लाइसेंस है वो जहाज नहीं उड़ाते, बल्कि उन्होंने कई घंटे की फ्लाइट्स की हुई हैं। बहुत सारे पायलट्स तो ऐसे हैं जिन्होंने बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में ये फ्लाइट्स की हुई हैं और जहाज को बड़ी महारत के साथ लैंड किया हुआ है। तो जेली डिग्री जो है जेली लाइसेंस जो है वो किसी भी किस्म का ऐसा इशू नहीं है, क्योंकि जितने भी लाइसेंस इशू किए जाते हैं वो पाकिस्तान की सिविल एविएशन अथॉरिटी जो है वो जारी करती है।
ذرا غور کیجئے، جب کبھی بھی جعلی لائسنس کی بات ہوتی ہے وہاں اس بات کا ذکر بالکل نہیں ہوتا کہ یہ جعلی لائسنس کن لوگوں نے جاری کیا، کس محکمے نے جاری کیا اور اس کو جاری کرنے کے کیا مقاصد تھے۔ سوال یہ ہے کہ کون سی اتھارٹی جو ہے وہ پائلٹس کے پیپر لیتی ہے؟ جی ہاں، سول ایویشن اتھارٹی جو ہے وہ پائلٹس کے پیپر لیتی ہے، انہی کے کمپیوٹر پہ بیٹھ کر پائلٹس پیپر دیتے ہیں، انہی کے نگران ہوتے ہیں، انہی کے ایگزامینر ہوتے ہیں، انہی کے سب ایگزامینر ہوتے ہیں، وہی اتھارٹی جو ہے وہ پاس اور فیل کا تعین کرتی ہے اور وہی اتھارٹی جو ہے وہ لائسنس جاری کرتی ہے۔ اب اگر سول ایویشن اتھارٹی کے وزیر اگر آ کر یہ کہے کہ ان کے پاس جعلی لائسنس ہے تو ان کی اپنی وزارت پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان لگتا ہے۔ مسئلہ جعلی لائسنس کا ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور بھی کہانی ہے؟ 2012 سے پہلے پائلٹس 2 پیپر دیا کرتے تھے، وہ سمجھ لیں ان کا کوئی ریفریشمنٹ کورس ہوتا تھا یا 2 پیپر دیتے تھے جس کو وہ سیریسلی نہیں لیتے تھے، کیونکہ میں آپ کو پہلے بھی پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ پائلٹس کا شیڈول جو ہے وہ اتنا زیادہ بزی ہوتا ہے کہ ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ پیپر جو ہے وہ دے سکے، کیونکہ وہ دور دراز علاقوں کے کیونکہ وہ دور دراز ملکوں میں سفر کرتے ہیں۔ اس طرح جو ڈیٹس ہوتی تھی وہ گزر جاتی تھی، وہ کیا کرتے تھے کہ اس کو سیریس نہیں لیتے تھے اور اپنی جگہ کسی اور کینڈیڈیٹ کو بٹھا دیتے تھے جس سے وہ پیپر آسانی کے ساتھ پاس کر لیتے تھے۔ پھر 2012 کے بعد پاکستان میں یہ نظام آیا کہ 2 پیپر کی بجائے انہوں نے 8 پیپر کر دیے۔ اب 8 پیپر اس لیے کیے کہ 2 پیپر میں کرپشن ہوتی تھی، لیکن جو ہی انہوں نے 8 پیپر کیے کرپشن جو تھی وہ پہلے سے زیادہ بڑھ گئی، کیونکہ اب پائلٹس نے کیا کیا کہ لائسنس حاصل کرنے کے لیے انہیں بائی ہک اینڈ بائی کروک سول ایویشن کے جو لوگ تھے ان کا سہارا لینا پڑا اور انہیں باری برکم جو ہے وہ رقم ادا کرنا پڑی لائسنس حاصل کرنے کے لیے۔ اور پھر اس کے بعد ایسا ہوا کہ رشوت کا بازار بہت زیادہ گرم ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں شروع ہو گئیں اور اس بہتی گنگا میں پائلٹس نے ہاتھ دھو لیے اور پائلٹس اپنا لائسنس حاصل کرنے کے لیے 10 سے 15 لاکھ جو تھی وہ برائب کرتے تھے۔ اب جب کہ پائلٹس اور سول ایویشن اتھارٹی کے درمیان چپکلش جاری ہو گئی تو انہوں نے بہت زیادہ ان پائلٹس کو بلیک میل کیا اور یہ ہنڈیا جو ہے وہ بیچ چوراہے میں پھوٹ گئی۔ پائلٹس کا موقف کیا ہے؟ پائلٹس یہ کہتے ہیں کہ آپ کوئی یا گورنمنٹ جو ہے وہ کسی بھی قسم کا کوئی کمیشن بنائے، ہم پیپرز دینے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہم نے ٹریننگ اور پیپرز جو ہے وہ اردن میں، ملائیشیا میں اور فرانس میں ماہرین کی نگرانی میں دیے ہوئے ہیں اور ہمیں پیپر سے کسی بھی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے۔ معاملہ اب کیوں بگڑا؟ کیونکہ اب پائلٹس کا یہ موقف ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی جو ہے وہ کچھ پائلٹس جو ہے وہ کانٹریکٹ پر لینا چاہتی ہے، کیونکہ اس سے ان کی کاسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہوگی اور انہیں کسی بھی قسم کے کوئی بینیفٹ جو ہے وہ انہیں دینے نہیں پڑیں گے۔ پالیا کا کیا موقف ہے؟ پالیا جو ہے وہ پائلٹس کی ایک تنظیم ہے۔ پالیا کا یہ موقف ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو بھی جعلی پائلٹس ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں ہے، اگر ان کے پاس جعلی ڈگری ہے یا جعلی لائسنس ہے وہ ان کی حمایت بالکل بھی نہیں کرتے۔ گورنمنٹ کو اس کے بارے میں کوئی کمیشن بنانا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے اور پائلٹس جو ہے وہ بے روزگار نہ ہوں، کیونکہ اس طرح سے وہ لوگ بھی بے روزگار ہوں گے جن کے پاس اصل ڈگری موجود تھی اور اصل لائسنس جو تھا وہ موجود تھا۔ کیا وفاقی وزیر اس کی چھان بین کریں گے؟ جی ہاں، کہا جاتا ہے کہ وفاقی وزیر جو ہے وہ اس کی چھان بین کریں گے، لیکن معاملہ جو ہے وہ ایسا بالکل بھی نہیں لگ رہا، کیونکہ جن لوگوں نے پائلٹس کو لائسنس جاری کیے تھے وہی جو ہے وہ عملے کا کہہ لیں کہ چہرہ مورا ہے، وہی عملے کو چلا رہے ہیں، وہی اس ڈپارٹمنٹ کو چلا رہے ہیں، تو اس لیے چھان بین ہوتے کوئی خاص نظر نہیں آتی اور معاملہ اسی طرح وقت کے ساتھ ساتھ دبتا جائے گا اور 6 ماہ جو ہے وہ گزر جائیں گے اور یورپی یونین جو ہے اس کا جو بین ہے 6 ماہ کے لیے جو اس نے بین لگایا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اب یہ بھی ہے بہت سارے ممالک نے پائلٹس کو گراؤنڈ کر دیا ہے، جن میں ملیشیا ہے، UK ہے، دبئی ہے، یورپی یونین ہے اور بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو اس پر پابندی کا سوچ رہے ہیں۔ تو یہ وہ چند سوالات تھے جس کا جواب میں نے دے دیا ہے۔ اب میرا خیال ہے کہ اس کے بارے میں آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین۔